अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। मैं हूँ उस्मा अख्तर खान जी और आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान फेस्ट टीवी नेटवर्क पे। आप सब लोगों को खुशामदीद कहती हूँ अपने प्रोग्राम में। हमारे मुल्क में बेइंतहा टैलेंट है और हम लोग अक्सर अपने प्रोग्राम में ऐसे टैलेंट को मदऊ भी करते हैं, उनके बारे में बातचीत भी करते हैं। जो कुछ भी हो रहा है हमारे यहाँ के नौजवान पाकिस्तान का नाम दुनिया भर में रोशन कर रहे हैं। ऐसे ही कुछ नौजवानों के बारे में आज हम बात करेंगे। रियाज साहब मेरे साथ यहाँ पे मौजूद हैं और हमारी कोशिश ये होती है कि ऐसे नौजवान नस्ल के लोग जो पाकिस्तान का नाम अपने मेहनत पे, अपने बलबूते पे दुनिया भर में रोशन कर रहे हैं, उनको उजागर ज़रूर करना चाहिए, उनका नाम मीडिया पे ज़रूर आना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली ऐसे लोगों को बहुत कम हाईलाइट किया जाता है, लेकिन हमारी कोशिश ये होती है कि आपके सामने ऐसे टैलेंट को लाया जाए। आइए रियाज साहब से बात करते हैं और जानते हैं कि आज वो किन लोगों के टैलेंट को, किन लोगों के हुनर को, किन लोगों के कारनामों को हमारे सामने लेकर आए हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब। वालेकुम सलाम जी। असल में हमें बहुत पहले जिक्र करना चाहिए था, हमारी भी कोताही है, लेकिन वो कुछ सियासत में ऐसे उलझ गए कि सियासी बातों में कि हमने नज़रअंदाज किया। यही लोग हैं जो हमारे मुल्क का नाम और पाकिस्तान की पहचान है। तो इसमें 3 नौजवान लड़कियां हैं। अभी वीमेंस डे मनाया गया और दुनिया भर की बातें हुई हैं, लेकिन आप देखिए ये होती है औरत की ताकत। तो मैं उनका जिक्र करूंगा और एक नौजवान का। सबसे पहले मैं जिक्र करूंगा डॉक्टर सारा कुरैशी। ये इन्होंने बरतानिया की यूनिवर्सिटी से एरोस्पेस इंजीनियरिंग में पीएचडी किया। डॉक्टर हैं, मतलब डॉक्टर साहब नाम के आगे लगा हुआ है, लोग कंफ्यूज होंगे। ये डॉक्टरेट किया हुआ है एरोस्पेस इंजीनियरिंग में। ओके। और एरोनॉटिकल इंजीनियर है पाकिस्तानी। इन्होंने एक जहाज़ का इंजन डिज़ाइन किया है, बनाया है, जो कि एनवायरनमेंट फ्री है, जो कहते हैं माहौल दोस्त। माहौल दोस्त से मुराद ये है कि जो जहाज़ जब जहाज़ उड़ते हैं ज़ाहिर और फ़ज़ा में जाते हैं तो एयर पोल्यूशन हमारा बड़ा मसला है। तो वहाँ जो जहाज़ के फ्यूल से जो गैसेस खारिज होती हैं वो ओजोन लेयर को मुतासर कर रही है और उससे बहुत माहौलियाती तब्दीलियाँ आ रही हैं। तो इन्होंने एक जहाज़ ऐसा उसका इंजन डिज़ाइन किया है और इसे एक्सेप्ट भी किया गया, इसकी तारीफ़ की गई वर्ल्ड वाइड, और इस पर मज़ीद काम हो रहा है इसे प्रैक्टिकल एप्लीकेबल बनाने के लिए। तो लाइसेंस याफ्ता पायलट भी हैं और एक्रोबेटिक पायलट, यानी एक्रोबेट्स भी करती हैं अपनी जहाज़ के ज़रिए। देखें नौजवान लड़की, बिल्कुल देखिए टैलेंट कितना है। तो इनको हमारे पास ड्यू कवरेज जो कहते हैं, उनकी ड्यू थी कवरेज, वो नहीं हो सकी। नहीं, बस सोशल मीडिया पे थोड़ा बहुत आया इनके बारे में, लेकिन टेलीविजन पे अवेयर नहीं है इस बात से। फिर एक और दूसरी हमारी नौजवान बेटी है एक्सा अजमल। उन्होंने भी एक इंटरनेशनल अवार्ड लिया है, लेक्सस डिज़ाइन अवार्ड कहलाता है। अच्छा, उन्होंने क्या किया कि वो इंटरनेशनल डिज़ाइनिंग की तालिबा हैं और ये अवार्ड उन्होंने लिया है इटली के शहर मिलान में। उन्होंने एक सिलाई मशीन बनाई है। अब सिलाई मशीन तो आप कहेंगे क्या किया, लेकिन वो उन लोगों के लिए बनाई है जो बीनाई से महरूम है, जो देख नहीं सकते। और इसका, और उसने खुद अक्सा ने बैकग्राउंड ये बताया कि उनकी एक दोस्त थी और एक पड़ोसी थी खातून, उनका एक्सीडेंट हो गया तो दोनों की आंखों की बीनाई चली गई। तो जो लड़की थी उसकी पढ़ाई भी अधूरी रह गई। ब्रेल बहुत महंगा है तो पढ़ नहीं सकती थी, उसको समझ भी नहीं आ रहा था मैं क्या करूं बीनाई से मैं। तो वहाँ से इसने सोचना शुरू किया कि इनके लिए क्यों नहीं हम कुछ करें। और उन्होंने फिर वो डिज़ाइन किया सिलाई मशीन, और इटली जो एक कंपटीशन होता है पूरा इंटरनेशनल है, उसमें ये लेक्सस डिज़ाइन अवार्ड जीता है और इसको अप्रूव किया गया है। बहुत बड़ी बात है ये, यानी मार्केट में आएगी उन लोगों के लिए जो बीनाई से महरूम है और ख़ुद अपनी रोज़ी कमाना चाहते हैं। ये उन्होंने किया। अच्छा, एक और अभी वीमेंस डे फिर मुझे बार बार याद आ जाता है जब तक मार्च का महीना रहेगा कि पर्दे पर बड़ी बातें हो रही थी। हाँ जी, ठीक है। अमेरिका में एक बच्ची है हमारी पाकिस्तानी निजात, उसके वालिद 1984 में वहाँ गए थे और 21 साल की है वो, और स्कार्फ लेती है, ठीक है, और फुल एक्सेंट उसका वही अमेरिकन है, बिल्कुल वही पैदा हुई, पली बड़ी वही। और वो जनाब वहाँ इलेक्ट हुए मुस्लिम इलेक्टेड, वो पहली मुसलमान है पाकिस्तानी जो इलेक्ट हुई है ऑफिशियल के, यानी गवर्नमेंट ऑफिशियल के तौर पर, जो कम्युनिटी सर्विसेज के ऑफिशियल्स होते हैं उसका इलेक्शन होता है। बिल्कुल होता है। अच्छा, अब इस लड़की की कहानी भी देखिए, इतनी छोटी सी, इसने पहले 6 महीने पहले इलेक्शन लड़ा
تو کچھ ووٹوں سے ہار گئی وہ. تو اس کی جو اپوننٹ جو جیتی تھی وہ امریکن تھی, تو اس نے اسے کہا کہ تم دوبارہ الیکشن لڑو, تمہارا ورک اتنا ہے. اچھا وہاں کیا ہے امریکہ میں کہ جو لوگ ایون سینٹ اور کانگریس میں بھی آتے ہیں, ان کا پورا ریکارڈ چیک کیا جاتا ہے کہ انہوں نے کیا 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 ہے. یعنی ایک تو کوئی بلیک اسپاٹ نہ ہو ٹیکسز اور اس طرح کے اپنے کمٹمنٹ سے, اور پھر کمیونٹی سروسز کے لیے کیا کیا, یہ بڑا کاؤنٹ ہوتا ہے. تو اس نے 21 سال کی عمر میں وہاں پورے میگزینس کے اس کے کور اس کے چھپے ہیں کہ پہلی مسلم پاکستانی الیکٹڈ آفیشل یہ امریکہ کی بنی, ینگیسٹ ون. اچھا. اور اس کے اب اس سے جب اچھا, اور بی بی سی نے اس کے اوپر پوری رپورٹ بنائی, اور بی بی سی نے ویڈیو رپورٹ چلائی. ہمارے پاس کوئی رپورٹ تو چھوڑیے, خبر بھی نہیں چلائی. اس سے جب پوچھا کہ اب آپ کا مستقبل میں کیا ارادہ ہے, تو اس نے کہا کہ ایک تو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یہاں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, اگر آپ محنت کریں اور آپ چاہیں تو آپ بہت کسی بھی مقام پر پہنچ سکتے ہیں, اور مجھے کوئی رکاوٹ نہیں آئی. اسکارف لی ہوئی لڑکی بات کر رہی ہے. اس نے کہا اب میرا مستقبل میں ارادہ ہے سینٹ کے اور کانگریس کے الیکشن لڑنے کا ہے. اچھا. میں اوپر تک فیڈرل پالیٹکس میں جانا چاہتی ہوں. آپ اس کے ارادے دیکھیے, اور یقیناً جب ینگیسٹ اتنا اس نے کیا ہے, اور جو اس کا بیک گراؤنڈ ہے, جو اس کی سروسز ہیں کمیونٹی کی, تو یہ آسانی سے کلاں آپ آج سے 4 سال یا 8 سال بعد آپ دیکھیں گے سینیٹر بن بھی سکتے ہیں. بالکل. تو یہ دیکھیے ہماری بچیاں ہیں, اور انہوں نے سارے بیریئرز پاس کیے. یہ کوئی رو پیٹ نہیں رہی ہیں کہ حقوق اور یہ اور وہ. اسکارف لے کر بھی امریکہ جیسے ملک میں اس مقام تک پہنچ رہی ہے. دوسری ڈاکٹر سارہ قریشی کو دیکھیے, اقصیٰ کو دیکھیے, اس کے ذہن کیا سوچ رہا. اچھا میں آپ کو یہاں بتاؤں, آپ کو پتہ ہے عورت کا دماغ جو ہوتا ہے سائز میں مرد سے چھوٹا ہوتا ہے. اچھا. ہمارے ان پڑھ ٹائپ کے لوگ کہتے ہیں نا چھوٹا دماغ ہے عورت کا, لیکن استعداد میں وہ دماغ مرد سے زیادہ ہوتا ہے. اس لیے آپ دیکھیے ملٹی ٹاسکنگ جتنا عورتیں کرتی ہیں مرد نہیں کر سکتا. مرد یا تو ناشتہ کر رہا ہوگا یا آفس جا رہا ہوگا, عورت بچے کو بھی تیار کر رہی ہوتی ہے, ناشتہ بھی بنا رہی ہوتی ہے, اپنے اگر جاب پر جاتی ہے اپنی بھی تیار رہی. بالکل. ایک وقت میں وہ مختلف کاموں کو دیکھتی ہے, ملٹی ٹاسکنگ. تو یہ دیکھیے ملٹی ٹاسکنگ والی خواتین ہے کہ دماغ جن کو ہم کہتے ہیں عورت ناقص العقل ہے, ناقص العقل ہے. یہی ہے نا ہمارے پاس. کہا ہے نا کہ ناقص العقل ہے. آپ دیکھیے یہ ان مردوں کو بتائیے ناقص العقل عورت جو ہے وہ یہ کام کرے گی. یہ دیکھیے. بالکل. اور اب ایک آخر میں ان کا ذکر کر دوں, ہمارے ایک اور پاکستانی نوجوان ہے, اس نے بھی بڑا کام کیا اپنی فیلڈ میں. بہرحال دیکھیے جب بھی پاکستانی کہیں جا کر کسی بھی فیلڈ میں آگے بڑھیں گے تو ان کے نام کے آگے چاہے وہ امریکہ میں پیدا ہوئے ہو, پہلے بڑے, ان کے پاکستانی نجات ضرور آئے گا, یعنی پاکستان کا ریفرنس ضرور آتا ہے. ٹھیک ہے. تو رز احمد نام ہے اس کا, وہ اداکار ہے, باہری اداکاری کرتے ہیں وہ. ٹھیک ہے. اور تاریخ میں آسکر ایوارڈ کی پہلی مرتبہ کوئی مسلمان, یعنی پاکستانی بھی, لیکن ابھی آپ اور براڈ اس میں لیں تو کوئی پاکستانی لیڈ ایکٹر کے لیے نامینیٹ نہیں ہوا تھا آج تک. کئی مسلمان ملکوں سے آئے ہیں, نامینیٹ ہوئے ہیں, لیکن پاکستانی اور وہ بھی لیڈ ایکٹر کے لیے کوئی بھی نامینیٹ نہیں ہوا تھا. فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے. اور ان کی فلم ہے ساؤنڈ آف میٹل, جس کے لیے انہیں نامینیٹ کیا گیا ہے. پاکستانی گلوب ایوارڈز کے لیے بھی یہ نامینیٹڈ ہیں اسی فلم میں ساؤنڈ آف میٹل میں. لیکن نامینیٹ ہونا بھی بہت بڑی بات ہے کہ ہو سکتا ہے وہ جیت بھی جائیں یا ایوارڈ لے بھی لیں. یعنی وہاں کے نامینیشن کا بھی اسٹینڈرڈ ایسا ہے کہ جو ہمارے پاس کے تو ایوارڈ لینے والوں کا بھی نہیں ہے. تو نامینیٹ ہونا یہ خود بہت بڑا اچیومنٹ ہے. بار بار پاکستان کا نام آ رہا ہے, پاکستانی امریکن, پاکستانی برٹش, اس طرح سے. بالکل. تو ظاہر ہے ہمارے ملک کا نام ہی روشن ہو رہا ہے, اور بہت سے لوگ, بہت سے ٹیلنٹ ایسا ہے, جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ بہت ایسے نوجوان ہیں جو پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کر رہے ہیں. ابھی ہمارے سامنے مثال تھی زارا ڈار کی, انہوں نے ورلڈ ریکارڈ بنایا, اور اس طرح آج بھی ہم نے جن لوگوں کی بات کی, جن نوجوان نسل کے لوگوں کی بات کی, وہ سب بھی پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کر رہے ہیں. اور اسی طرح کے بہت سارے نوجوان آگے بھی آتے رہیں گے, ان کو بھی ہم ڈسکس کریں گے اپنے پروگرام میں. بہت شکریہ ریاض صاحب آپ کا. اور اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا بریک لوں گی. بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں اپنا پاکستان میں. کہیں مت جائیے, ہمارے ساتھ رہیے.